जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने चैप्टर नंबर 6 का नेक्स्ट पार्ट और लास्ट पार्ट इंशाल्लाह, क्योंकि इसके बाद चैप्टर नंबर 6 हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो चलें विदाउट टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को डिस्कस करना। और आज बेटा हम लोग पढ़ेंगे इंशाल्लाह समटाइम्स शी परसुएडेड हिम कम्प्लीटली से लेकर एंड तक। आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पॉइंट्स एज यूजुअल, जो कि हमारा सिलसिला है, पॉइंट्स जो हमें याद रखने हैं, जो हमने पढ़ना है उससे मुतालिक। तो बेटा याद रखें कि कभी कभार तो ऐसा होता था कि कैथरीन चिप्स को मुकम्मल तौर पर अपनी बात से कायल कर लिया करती थी, और इसकी मिसाल भी हमें देखने को मिली, जो कि बड़ी अहम बात थी कि कैथरीन ने चिप्स को कायल किया था कि आप मिशन स्कूल जो है उसके और ब्रुकफील्डियन बॉयज़ के दरमियान एक मैच करवाएं। पहली तो बात यह समझ लीजिए कि मिशन क्या है, मिशन स्कूल क्या है। मिशन स्कूल असल में ये एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि चर्च में ईसाइयत की तालीम को आम करने के लिए चंदा वगैरह इकट्ठा करने का काम किया करती थी। तो उसका ग्रोह ये मिशन स्कूल। तो वो कह रहा था कि मिशन स्कूल जो है उस ग्रोह के कुछ लड़के और ब्रुकफील्डियन बॉयज़, इनके दरमियान में मैच होना चाहिए। लेकिन ये मिशन स्कूल के जो ग्रोह की तंजीम के लड़के थे वो कैसे थे? वो बहुत ज़्यादा बदमाश किस्म के थे, यानी छोटी छोटी बात पे एक दूसरे को मार डालते थे, सर फोड़ डालते थे और बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाले थे। और ये बहुत इनकलाबी किस्म का आइडिया था, यानी समझें कि वाइट्स का ब्लैक्स के साथ मुकाबला करवाना। और जाहिर सी बात है कि अमेरिका में तो समझा ही नहीं जाता था इनको ब्लैक्स को अच्छा। ये चूँकि इंग्लैंड में था लेकिन असर तो उनके ऊपर भी आना ही आना था। तो ये बहुत ही इनकलाबी किस्म का ख्याल था जो कि कैथरीन ने पेश किया था। पहले पहल तो चिप्स बहुत ही ज़्यादा उसने मुजामत की, और ना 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 कैथरीन ये हो ही नहीं सकता। लेकिन जब कैथरीन ने उसे कायल किया तो चिप्स इस बात का, इस प्रपोजल का बहुत ही संजीदगी से हिमायती बन गया और इस काम के लिए डट गया, और उसने कहा मैंने ये करके ही रहना है। जो पॉपुलर इलाका है, पॉपुलर से लड़के आए, अच्छे से खेला, डिफीट हुए, वो हारे। 7 गोल किए थे ब्रुकफील्डियन बॉयज़ ने, 5 गोल्स किए थे इन पॉपुलर बॉयज़ ने। और काफ़ी अच्छा टाइम उन्होंने ब्रुकफील्ड में गुजारा, लड़कों की कंपनी में, चिप्स और कैथरीन की कंपनी में। और चिप्स खुद उनको रेलवे स्टेशन छोड़ने के लिए गया था और वो अपने साथ काफ़ी अच्छी यादें लेकर गए। और कुछ सालों के बाद जब जंग का ज़माना था तो एक सोल्जर जो है वो चिप्स से मिला और उसने उसे बताया कि वो पॉपुलर्स में से एक है, यानी पॉपुलर्स इलाके से जो आए थे, पॉपुलर्स वाले जो लड़के थे जो आए थे, उनमें से वो एक था। और उसने चिप्स को बताया कि मुझे आप अच्छे से याद हैं, मुझे वो सारी यादें याद हैं जो उस वक्त, उस दिन हमने आप लोगों के साथ गुजारी, और ख़ास तौर पर मुझे वो लेडी कैथरीन बहुत अच्छे से याद है। तो चिप्स बड़ा हैरान होता है कि तुम्हें याद अभी तक कैथरीन के बारे में? तो वो कहता है हाँ, लेकिन वो हैं कहाँ पर? तो उसने बता दिया कि वो काफ़ी अरसा पहले वफ़ात पा चुकी। यानी जब आप लोग गए थे, जिस दिन आप आए थे उससे ठीक 1 साल बाद तकरीबन वो कैथरीन वफ़ात पा चुकी थी, मर गई थी। जनाब पॉइंट्स हमारे कवर हो चुके। आइए अब हम डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स के बारे में। तो सिनोनिम्स क्या हैं देखते हैं जी। सबसे पहले सिनोनिम हमारे पास जो आते हैं वो जनरलिस्टली कहते हैं सखावत के साथ, ठीक है, अच्छे अंदाज के साथ। सोकर फुटबॉल मैच को कहा जाता है। इसी तरह रिसेप्शन कहा जाता है, मुलाकात करना, खुशामदीद कहना। सेरीन कहा जाता है, बहुत ही पुरसुकून और खामोश माहौल। प्लेजेंस कहा जाता है जनाब एक पार्क को जो कि घर के पास हो, स्कूल के साथ हो, या गार्डन को कहा जाता है। इसी तरह वांटन, लापरवाह को कहा जाता है, केयरलेस, लापरवाह। इसी तरह स्टिरिंग कहा जाता है जनाब जोश को, बशाशत को। लैड कहा जाता है स्कूल वाला लड़का, या जो टीनेजर होता है, छोटी उम्र का, नो उम्र लड़का। गैनिस कहा जाता है जनाब एक ऐसी करेंसी का नाम है जो कि 21 शिलिंग के बराबर होती है, ऐसे पैसे का एक नाम जो कि 21 शिलिंग के बराबर होता है। इसी तरह स्टक कहते हैं डटे रहना, ठीक है। अनस्टिकिंग कहा जाता है जनाब
اب ڈٹنا نہیں بلکہ بدل جانا، ڈٹنے سے اب بات میں ذرا سا قبول کرنے کی جانب آنا، اسے انسٹیکنگ کا نام دیا جاتا ہے. ایڈوکیٹ بہت زیادہ دلچسپی دکھانا، تعاون کرنا، سپورٹر بننا. وولٹ فیس کہتے ہیں رویے کی مکمل تبدیلی، اسے وولٹ فیس کا نام دیتے ہیں. اور شو اوور کہا جاتا ہے جناب ارد گرد جانا، گھومنا پھرنا، دیکھنا چیزوں کو. ہچ کہا جاتا ہے جناب رکاوٹ کو، ہرڈل کو. اسی طرح پال یہ دوست کو کہا جاتا ہے. اور لاسٹ ہمارے پاس ہے ہولیگن. ہولیگن کہا جاتا ہے جناب بدماش کو، بدماش. ٹھیک، آئیے جناب اب ہم ڈسکس کرتے ہیں ٹرانسلیشن کو. تو وداؤٹ ٹائم ویسٹ کیے ہم شروع کرتے ہیں اپنی ٹرانسلیشن بیٹا. Sometimes he persuaded him completely. Brookfield, for example, ran mission in East London, to which boys and parents contributed generously with money, but rarely with personal contact. کبھی کبھار تو وہ اسے مکمل طور پہ قائل بھی کر لیا کرتی تھی. جیسے مثال کے طور پر بروکفیلڈ ایسٹ لندن کے اندر، مشرقی لندن کے اندر کیا کرتا تھا کہ ایک مشن، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ مشن سے مراد ہے ایک چرچ کے لیے ایک ایسی تنظیم، چرچ میں عیسائیت کو پروموٹ کرنے کے لیے جو تنظیم بنائی جاتی ہے وہ مشن کہلاتی تھی. تو مشن جو ایسٹ لندن سے جو مشن تھا اس کو وہ رن کرتا تھا بروکفیلڈ، جہاں پہ لڑکے اور والدین جو تھے وہ بڑی سخاوت کے ساتھ حصہ ڈالا کرتے تھے پیسوں کے ساتھ، لیکن پرسنل کانٹیکٹ ان کا نہ ہونے کے برابر تھا. It was Catherine who suggested that a team from the mission should come up to Brookfield and play one of the school's 11s at soccer. یہ کیتھرین تھی جس نے مشورہ دیا کہ مشن سے ایک ٹیم کو بروکفیلڈ آنا چاہیے اور اسکول کے 11 بوائز میں 11 بوائز یعنی 11 بوائز کی ٹیمز بنی ہوتی تھیں، تو ان میں سے کسی ایک کے ساتھ فٹ بال کا میچ کھیلنا چاہیے. The idea was so revolutionary that from anyone but Catherine could not have survived its first frosty reception. جناب یہ اس قدر انقلابی خیال تھا کسی دوسرے کے لیے، کیتھرین کے بجائے ہر ایک کے لیے یہ بہت انقلابی بات تھی. یہ کیا بات کر دی ہے، اور اس کے لیے تو جناب جو ویلکم ہونے والا تھا وہ بھی بڑا سخت تھا. یعنی کسی کو بھی کہتے تو وہ بہت ہی زیادہ اس کے اوپر غصہ کرتا. To introduce a group of slum boys to the serene environment of better class youngsters seemed at first a woman stating of all kinds of things that had better be left untouched. اب جناب یعنی وہی صاحب کہ آپ نے کچی آبادیوں کے حبشی لڑکوں کو ایک ایسے گروہ کو یہاں پر بلا رہے ہیں کس جگہ پر جو کہ بڑا پرسکون ماحول ہے اور ان کی کلاس، ان کا عہدہ یہ کافی بہتر ہے. پہلے تو یہ بڑا لاپرواہ سا عمل لگا کہ یہ ساری چیزیں ان کو نہ کرنا ہی، ٹچ نہ کرنا ہی، ان کے پاس نہ جانا یا اس معاملے کو سر انجام نہ دینا ہی بہتر سمجھا گیا. The whole staff was against it. پورا سٹاف اس کے خلاف تھا. And the school, if its opinion could have been taken, was probably against it too. جناب اور اسکول کی جب بات کرتے ہیں اگر اس کی رائے بھی لی گئی ہوتی تو وہ بھی مکمل طور پر اس کے خلاف غالباً ہوتا. Everyone was certain that the East End lads would be hooligans, or else they would be made to feel uncomfortable anyhow. There would be incidents, and everyone would be confused and upset. Yet Catherine persisted. جناب ہر کوئی اس بات پر متفق تھا، اسے یقین تھا کہ ایسٹ اینڈ سے آنے والے جو لڑکے ہوں گے، اسکول کے لڑکے ہوں گے، یہ یقیناً بدماش ہوں گے اور ہر کوئی بہت زیادہ عدم اطمینان کا شکار تھا اور انہیں یہ بھی تھا کہ کچھ سانحہ ہو سکتا ہے. ہر کوئی بہت پریشان تھا، ٹینشن میں تھا، لیکن جو کیتھرین تھی وہ ڈٹی رہی. اس نے نہیں سنا. کیا کہتی ہے؟ چپس they are wrong you know and I'm right, she said. چپس تم جانتے تو ہو وہ غلط ہیں اور میں صحیح ہوں. I'm looking ahead to the future. میں مستقبل سے پرے دیکھ رہی ہوں، میں یہاں سے آگے کو دیکھ رہی ہوں. And they and you are looking back to the past. اور تم اور وہ سب ماضی کی جانب پیچھے دیکھ رہے ہیں. England isn't always going to be divided into officers and other ranks. انگلینڈ ہمیشہ سے ہی افسروں اور دوسرے عہدوں میں ہی ڈیوائڈ نہیں رہنے والا. And those popular boys are just as important to England as Brookfield is. اور وہ جو مشہور لڑکے ہیں، جو
جو بہت زیادہ مشہور ہیں اپنی بدماشی کی وجہ سے یا ان چیزوں کی وجہ سے، وہ بھی انگلینڈ کے لیے ویسے ہی اہم ہیں جیسا کہ بروک فیلڈ ہے. یعنی وہ لڑکے جن کے بارے میں آپ یہ کہتے ہو کہ وہ لڑکے کلاس ان کی نہیں میچ کرتی یہاں کے بوائز کے ساتھ، تو یہ انگلینڈ کے لیے ویسے ہی اہمیت کے حامل ہیں جو آپ کے لیے ہیں، جو آپ کی بروک فیلڈ ہے. We have got to have them here, Chips. Chips, آپ کو انہیں یہاں لانا چاہیے. You can't satisfy your conscience by writing a check for a few guineas and keeping them at arm's length. آپ 21 شلنگ کا ایک چیک لکھ کر اپنے ضمیر کو مطمئن نہیں کر سکتے اور انہیں اپنے آپ سے دور رکھ کر مطمئن نہیں کر سکتے کہ میں نے ٹھیک کر رہا ہوں. Besides, they are proud of Brookfield. اس کے علاوہ وہ تو بروک فیلڈ پر فخر کرتے ہیں. Just as you are, بالکل ویسے جیسے تم کرتے ہو. Years hence, maybe boys of that sort will be coming here. کافی سالوں کے بعد ایسا ہوگا کہ لڑکے یہاں پر آئیں گے وہاں سے. A few of them at any rate. ان میں سے کچھ تو لازمی آئیں گے. Why not? کیوں نہ آئیں? Why no ever not? کیوں کبھی نہ آئیں؟ Chips dear, remember this is 1897, not 67. پیارے چپس یہ یاد رکھو کہ یہ 1896 ہے، 67 نہیں. When you were up at Cambridge, جب تم کیمبرج میں ہوا کرتے تھے. You got your ideas well stuck in those days and good ideas they were too, a lot of them. تم ان دنوں کے خیالات پر ڈٹے ہوئے تھے اور اچھے خیالات تھے. میں یہ نہیں کہتی تمہارے سارے خیالات غلط تھے، ان میں سے بہت سے خیالات بڑے اچھے تھے. But a few, just a few chips, wanted sticking. لیکن ان میں سے کچھ خیالات کو تمہیں چھوڑنا پڑے گا، ان سے تمہیں جان چھڑوانی پڑے گی چپس، اور اپنے آپ کو جدید یا جدت پسند بنانا پڑے گا. اتنی زبردست اس نے تقریر کی، اس کا کیا اثر ہوا چپس کے اوپر؟ آئیے دیکھتے ہیں. Rather to her surprise, he gave way and suddenly became a keen advocate of the proposal, and the volte-face was so complete that the authorities were taken unaware and found themselves consenting to the dangerous experiment. جناب اس کی حیرانی کی انتہا نہ رہی کہ اس نے اچانک اپنا رخ پلٹا چپس نے، اور وہ اس معاملے کا بہت شدت سے حامی بن گیا، اور اس کے یہ رویے کی تبدیلی اس قدر جامع تھی کہ جو انتظامیہ تھی وہ اس سے آگاہ نہیں تھی، اور آخر کار انہوں نے اس خطرناک تجربے کو کرنے کی حامی بڑھ لی کہ ٹھیک ہے کر لو، لیکن چپ ذمہ دار تم ہوگے. The boys from پاپولر نامی علاقے سے لڑکے arrived at Brookfield one Saturday afternoon. وہ ایک ہفتے کی دوپہر کو آئے. Played soccer with the school second team. اسکول کی دوسری ٹیم کے ساتھ انہوں نے فٹ بال کا میچ کھیلا. Were honorably defeated by 7 goals to 5. اور بہت ہی زیادہ شائستگی سے، اعلیٰ ظرفی والے انداز سے وہ ہارے 7 کی بجائے 5 گول سے. یعنی 7 گول کیے تھے بروکفیلڈ سیکنڈ ٹیم نے اور 5 انہوں نے. And later had high tea with the school team in the dining hall. اور ڈائننگ ہال میں اسکول ٹیم کے ساتھ انہوں نے ہائی ٹی کی، مطلب کھانا، چائے کے ساتھ کچھ ہلکا پھلکا کھانا. They then met the head and were shown over the school. پھر ان کی ملاقات سربراہ سے کروائی گئی، انہیں اسکول دکھایا گیا. And Chips saw them off the railway station in the evening. اور شام کو چپس انہیں ریلوے اسٹیشن الوداع کرنے کے لیے گیا. Everything had passed without the slightest hitch of any kind. ہر چیز ذرا سی بھی رکاوٹ یا پریشانی کے بغیر گزر گئی. And it was clear that the visitors were taking away with them a fine and impression and they had left behind. اور یہ واضح تھا کہ جو وزٹرز تھے، آنے والے تھے، وہ اپنے ساتھ ایک بہت ہی عمدہ تاثر لے کر جا رہے تھے، ویسا ہی تاثر جو وہ اپنے پیچھے چھوڑ کر گئے تھے. آگے بڑھتے ہیں جناب. They took back with them also the memory of charming women who had met them and talked to them for once years later during a war. A private stationed at a big military camp near Brookfield called on Chips and said him till at length shaking hands. The man said, "Oh, the Mrs. Sir, I remember her very well." وہ اپنے ساتھ ایک بہت ہی مسحور کر دینے والی عورت کی یادیں بھی لے کر گئے جو اس سے ملی، ان سے باتیں کی. کیونکہ کافی سالوں کے بعد جب جنگ کے دوران ایسا ہوا کہ ایک نجی اسٹیشن قیام گاہ تھی بڑا فوجی کیمپ کی بروکفیلڈ کے پاس، وہ چپس سے ملنے کے لیے آیا اور اس نے کہا کہ وہ اس فرسٹ وزٹنگ ٹیم میں سے ایک تھا.
चिप्स ने उसे चाय पिलाई और उसके साथ गुफ्तगू की। और जनाब फिर क्या हुआ कि जब हाथ मिला रहे थे तो आदमी ने पूछा, अरे जनाब वो औरत, वो जो मैडम थी, मिस थी, मुझे वो बड़े अच्छे से याद है, उनका क्या बना? डू यू? चिप्स आंसर्ड ईगरली। चिप्स ने बड़ी दिलचस्पी के साथ जवाब दिया, क्या तुम्हें वाकई याद है? डू यू रिमेंबर हर? क्या तुम्हें वो याद है? Rather I should think anyone would। और जनाब मेरे ख्याल में कोई ऐसा होगा नहीं जो उन्हें याद ना रखता हो। जितनी उनकी अच्छी पर्सनैलिटी थी, जिनकी उनकी अच्छी शख्सियत थी, उन्हें तो हर कोई याद रखता होगा, अब भी याद होंगी वो हर एक को। और चिप्स कहता है, दे डोंट, यू नो, तुम जानते तो हो, तुम्हें बता दूं कि हर कोई उसे याद नहीं रखता, एटलीस्ट नॉट हियर, कम से कम कोई यहाँ पर जो मौजूद है उन्हें वो याद नहीं। Boys come and go, new faces all the time, memories don't last, even masters don't stay forever। जनाब लड़के आते जाते हैं, नए चेहरे हर वक्त, यादें ज्यादा देर तक नहीं रहती, यहाँ तक कि मास्टर्स भी ज्यादा देर तक हमेशा के लिए नहीं रहते। Since last year when all Gribble retired, याद रखना ये ग्रिबल कौन है, इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। जनाब पिछले साल जब बूढ़ा ग्रिबल जो कि यहाँ का बटलर था, खानसामा था, जब वो रिटायर हुआ, there hasn't been anyone here who ever saw my wife। कोई ऐसा नहीं जो ये दावा कर सके कि उसने मेरी बीवी को देखा था। She died, you know, less than a year after you visit। जनाब जब आपने विजिट किया तो उसमें तकरीबन 1 साल भी नहीं हुआ था कि वो वफात पा गई। In 1898 में। I'm very sorry to hear, sir। There's 2 or 3 of my pals anyhow who remember or clear as anything, though we did only see her that worst। Yes, we remember her all right। मैं जनाब माजरत चाहता हूँ, जनाब 2 से 3 मेरे दोस्त हैं, वो भी, उन्हें भी बहुत अच्छे से याद है। कोई और चीज याद हो ना हो, वो लाजमी कैथरीन याद है। जनाब मुझे वो बड़े अच्छे से याद है, हाँ हमें वो बड़े अच्छे से याद है। और जनाब I'm very glad that was a grand day we all had and a fine game too। मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, वो बहुत ही उम्दा आला दिन था जो हमें मिला था, बहुत ही अच्छी गेम भी हुई। On the best days that I ever had in my life। वो बंदा कहता जनाब one of the best days, वो तेजी से बोलता है ना, one of the best days I ever had in my life, ये कहना चाह रहा है जनाब मेरी जिंदगी में जो बेहतरीन दिन गुजरे उनमें से ये एक बेहतरीन दिन था। Wish it was then and not a treat I do। मेरी ख्वाहिश थी कि जनाब वो दिन, ऐसे और दिन हमें मिलते रहते। I'm off to Franco tomorrow। जनाब कल मुझे फ्रांस के लिए रवाना होना है। A month or so later, Chips heard that he had been killed at Festdale। उसे जनाब 1 महीने या उससे थोड़ी देर बाद पता चला कि वो बंदा फेस्टेल के मुकाम पर मारा गया या उसे कत्ल कर दिया गया। जनाब ये हमारा हो गया टेक्स्ट। आइए अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर्स की जानिब। जी बेटा कल हम लोगों ने क्वेश्चन आंसर्स जो कवर किए थे उसमें हमारा क्वेश्चन नंबर 1 था, क्वेश्चन नंबर 2 जो हमने कवर किया था, उसके अलावा यहाँ पर ये वाला तीसरा ये क्वेश्चन नंबर 3 आपके नोट्स में है, इसको लाजमी देख लीजिएगा। उसको 3 क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे आप कीजिएगा, यहाँ पे 2 की जगह पे आएगा 3 क्वेश्चन, ये भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। इसी तरह हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 4 भी पढ़ लिया था, लेक्स कैनोलिया से मुतालिक जो जोक था वो भी डिस्कस हम लोग कर चुके थे। और इसी तरह हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 5 ये भी पढ़ लिया था। आइए आज हम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं और पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 6। आखिरकार कैथरीन ने चिप्स को मिशन स्कूल और ब्रुकफील्डियन बॉयज के दरमियान मैच के लिए कायल कर लिया। इससे मुतालिक हमारे नोट्स में क्वेश्चन नंबर 6 है, उसको अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। एट फर्स्ट कैथरीन्स आइडिया वाज रिजेक्टेड। सबसे पहल तो ऐसा हुआ कि कैथरीन के ख्याल को रद्द कर दिया गया, बट शी परसिस्टेड, लेकिन वो डटी रही एंड टोल्ड चिप्स दैट इंग्लैंड इजंट ऑलवेज गोइंग टू बी डिवाइडेड इनटू ऑफिसर्स एंड अदर रैंक्स। और उसने बताया कि इंग्लैंड हमेशा से ही अफसरों और दूसरे ओहदों में तकसीम होकर नहीं रहने वाला, एंड दोज पॉपुलर बॉयज आर जस्ट एज इम्पॉर्टेंट टू इंग्लैंड एज ब्रुकफील्ड इज। और वो जो मशहूर लड़के हैं वो इंग्लैंड को वैसे ही अहमियत वाले हैं जैसे ब्रुकफील्ड है, आपको उन्हें यहाँ पर लेकर आना पड़ेगा चिप्स। अच्छा जनाब अब हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो पेपर में आए हुए हैं, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन जो आपको भी नजर आ रहा है, ये सवाल खुद ही देख लें किस कदर इंपॉर्टेंट है। ये सवाल हमारे पास 11 दफा पास पेपर में आ चुका है, 11 दफा, 11 टाइम्स ये क्वेश्चन आ चुका है। इसे बड़े ध्यान से इसको एक नजर देख लें। आप लोगों को प्रॉब्लम है तो मुझसे पूछ लें।
جلدی دیکھ لیں، جلدی، شابش. اسی طرح یہ کوشچن بھی، یہ 2011 اور 2018 میں آ چکا. اس کوشچن کو بھی اچھے سے دیکھ لیں. ٹھیک ہے جناب، ڈن. اچھا جی، اب یہ کوشچن جو 2012 میں آ چکا اس کو بھی دیکھ لیں، فٹ بال میچ کے لیے جو پرسویٹ کیا تھا. اور یہ 2013 اور 19 میں کوشچن نمبر جو 5 ہے یہ آ چکا ہے. ٹھیک ہے جناب، ڈن ہے. چلیں جی، یہ کوشچنز ہمارا یہ چیپٹر ہو گیا ختم. اور اب انشاءاللہ ہم لوگ چیپٹر نمبر 7 انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے نیکسٹ کلاس میں.